अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मुर्तज़ा हुसैन और आप देख रहे हैं मिंगल अप यूट्यूब चैनल। हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी और तज़कियाकार सैयद जावेद शाह साहब। और नाज़रीन, प्रोग्राम शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश, चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए, वीडियोस को लाइक और शेयर कीजिए, अपने कमेंट से ज़रूर आगाह कीजिए जो भी आप चाहते हों इस्लाहात या और मज़ीद प्रोग्राम के सिलसिले से गुफ्तगू कमेंट्स में ज़रूर आगाह कीजिए। जावेद शाह साहब, पंजाब भर में जो है वो गिरफ्तारियों का सिलसिला जारी है। ऐसी खबरें मुसलसल पे दर पे आ रही हैं और पीटीआई के जो नुमाइंदे कागजात नामजदगी जमा करवा रहे हैं उन्हें गिरफ्तार किया जा रहा है। साथ ही जो अफराद इमरान खान से जेल में कागजात नामजदगी साइन करवाने गए थे, 2 अफराद गए थे, उनमें से एक को बाहर रोक दिया गया था और एक ही शख्स अंदर गया था, दूसरे शख्स को अपना मोबाइल पकड़ाकर और उन्हें एक कमरे में 7 घंटे बिठाकर इंतज़ार करवाया गया। तो एक बड़ा जो है सवाल खड़ा हो गया है कि इमरान खान इलेक्शन में होंगे या नहीं होंगे, जबकि ऐसा सुनने में आ रहा है कि इमरान खान साहब 2 से 3 सीटों से इलेक्शन लड़ने का इरादा रखते हैं। अच्छा, एक और जो खबर है वो है कराची से, पीटीआई के हवाले से, कि पीटीआई कराची के मरकज़ी रहनुमा फरदौस शमीम नकवी, जिनको शुरू में गिरफ़्तार भी किया गया था, फिर नज़रबंद कर दिया गया था उन्हें उनके घर पर, उनकी गिरफ़्तारी जो है वो अमल में लाई गई है, क्योंकि वो इलेक्शन के सिलसिले में ही कराची में जो है पीटीआई के उम्मीदवारों से राब्ते में थे और यहाँ तंजीम को, नेटवर्क को मुनज़्ज़म करने में मुलव्वस पाए गए। तो इस सिलसिले में जो है आपके पास क्या इत्तलात हैं और जो है आप कैसे देख रहे हैं इस तमाम मामले को, पंजाब के और कराची में फरदौस शमीम नकवी की गिरफ्तारी को? देखिए, ये जो इलेक्शन हो रहा है इसको जितना ज़्यादा शफाफ, मुनसिफाना, आज़ादाना इलेक्शन कराएंगे वही पाकिस्तान के हक़ में बेहतर होगा। ये तवातुर के साथ ऐसी इत्तलात आ रही हैं कि पंजाब में और ये कागजात नहीं भरने दिए जा रहे हैं, ये हो रहा है, वो हो रहा है, और पीटीआई वाले तो सुप्रीम कोर्ट में ही पहुंच गए इस मसले पे। और सुप्रीम कोर्ट ने इस पर अटार्नी जनरल को खुसूसी हिदायत जारी की है और सुप्रीम कोर्ट ने अटार्नी जनरल को कहा है कि इस बात को यकीनी बनाए, तमाम SHOs को, पुलिस को हिदायत की जाए कि जो फार्म लेके आ रहे हैं उनको, उम्मीदवारों को फार्म भर के जमा कराने की भी आज़ादी दी जाए, उनको रास्ते से ना उठाया जाए इस तरह। अच्छा, कहीं ये है कि MPO के तहत मुकदमे बना रहे हैं, अब उसमें जो उम्मीदवार 50% जीतने के जिसके इम्कानात हैं उस पर तो वो मुकदमात बनाए जा रहे हैं कि वो उसको ऐसे मुकदमात में रगड़ दिया जाए, अंदर डाल दिया जाए कि वो इलेक्शन तक बाहर ना आए। तो ये जो चीज़ें हैं ये ऐसी नहीं होनी चाहिए। सुप्रीम कोर्ट ने भी नोटिस इसका लिया है और जो वकील पहुंचे हैं जो वहाँ उनके पीटीआई के, तो उन्होंने ये कहा है जो उम्मीदवार बिल्कुल जीतने का जिसका इम्कान है तो उसको किसी MPO के तहत नज़रबंद ना किया जाए या उसको ऐसे नहीं किया जाए, क्योंकि ये साफ एक धांधली की तरफ इशारा होगा। तो इस तरीके से हम भी ये कहेंगे, अगर जो ऐसा ज़्यादती की जा रही है तो ऐसा ना किया जाए। ये फिर उंगलियां उठेंगी, आलमी बिरादरी उंगलियां उठाएगी पाकिस्तान के इलेक्शन पे। इस तरह की जो बातें ये जो हो रही हैं, जो अनासर ये कर रहे हैं या इलेक्शन कमीशन की इसमें गफलत है, वो अपना नोटिस ले इन चीज़ों का और फौरी एक्शन ले, आज़ादाना, मुनसिफाना, शफाफ इलेक्शन यकीनी बनाए। दूसरे, कराची के अंदर जैसे फरदौस शमीम नकवी ये पीटीआई के बुनियादी रहनुमा हैं और पीटीआई में तमाम लोग अपने अली जैदी और ये तमाम प्रेस कॉन्फ्रेंस करके चले गए, मगर ये अभी तक डटे हुए हैं और पीटीआई का नाम लेवा है और ये पुराने पीटीआई के यहाँ के रहनुमा हैं। इसी तरीके से लाजमी ये इस पोजीशन में है कि इनको, यानी कि इनका जो गले में कुछ इनके डिजीज है, वो बड़ी खतरनाक बीमारी तो 2-4 हैं ये, तो लाजमी इनको गिरफ्तार करने वाले भी 10 बार सोचते हैं कि कहीं हमारे गले ना पड़ जाए। तो इस हवाले से मैं समझता हूँ कि अपनी एक सियासी जमात के लिए वो कोशिशें कर रहे हैं तो उनको कोशिशें करने देनी चाहिए। उनको गिरफ्तार अगर किसी सियासी तौर पे किया तो उनको फौरन इलेक्शन के मौके पर रिहा किया जाए ताकि वो अपनी तंजीम की सरगर्मियाँ जारी रख सकें, इलेक्शन मुहिम चलाएं। और इसमें कोई दो राय नहीं है हमारी, हम यही कहते हैं कि मुनसिफाना शफाफ इलेक्शन को यकीनी बनाए। अच्छा जावेद, इमरान खान साहब का आप क्या मुस्तकबिल देख रहे हैं इलेक्शन, क्योंकि आज जो है अब कागजात नामजदगी जमा करवाने की जो तारीख दी थी इब्तदाई तौर पर इलेक्शन कमीशन में, उसमें अभी तक किसी किस्म का कोई इजाफा तो नहीं किया है। आप क्या देख रहे हैं कि इमरान खान साहब
اگر کاغذات نامزدگی ان کے داخل ہو بھی گئے جیسے کہ اطلاعات ہے 2-3 حلقوں سے، تو کیا وہ حصہ لے پائیں گے الیکشنز میں؟ یہ بڑی ایک افسوسناک بات ہوگی کہ عمران خان جیسا لیڈر پاکستان میں الیکشن میں حصہ نہ لے سکے، تو ہمیں بھی اس پہ بڑا افسوس ہوگا، مگر قانون کے اگر اس میں آ گئے ہیں وہ کسی زمرے میں، قانون کے کسی توشہ خانہ میں وہ نااہل ہو چکے ہیں۔ جی ہاں، ان کے وکیلوں نے درخواست دی تھی کہ جناب ان کی سزا معطل کر دی جائے، تو وہ سزا معطل ابھی تک نہیں ہوئی ہے ان کی۔ اب ان کے کاغذات نامزدگی تو جمع ہے، عدالت نے یہ کہا ہم سزا ختم کر سکتے ہیں یا دے سکتے ہیں، معطل کرنے کی ہمارے پہ وہ نہیں ہے گنجائش، معطل ہم کسی صورت میں کب تک کریں۔ تو اس حوالے سے کچھ ان کے ڈائلاگ ہوئے وکیلوں کے، تو میرا کہنے کا مقصد یہ کہ عمران خان کو باہر رکھ کے اگر الیکشن ہوگا تو اس پہ انگلیاں اٹھیں گی، بین الاقوامی برادری بھی اٹھائے گی اور پاکستان میں بھی اس پہ شک کیا جائے گا، مگر ابھی تک کی صورتحال یہ ہے کہ وہ توشہ خانہ میں نااہل ہیں اور ابھی تک ان کی کوئی نااہلی برقرار ہے۔ اب یہ جب فارم جمع ہو جائیں گے، اسکروٹنی ہوگی، اس کے بعد یعنی کہ آگے جا کے جب بالکل فائنل ہو جائے گا کہ بھئی یہ منظور کر لیے گئے، تو پھر آپ یہ دیکھیں گے کہ اس صورتحال میں وہ اپنا یہ ہوگا کہ نا عمران خان کو پھر حصہ لینے دیا جائے گا نہیں، کیونکہ ان کے وکلاء نے کہا ہم اپیل کریں گے اس کے لیے۔ تو آنے والے دن میں آپ کو یہ معذرت چاہتا ہوں میں، تو آنے والے دنوں میں آپ کو یہ صورتحال واضح ہو جائے گی۔ بہرحال عمران خان کو باہر رکھ کے جو الیکشن ہوگا ہم سمجھتے ہیں وہ عوام کے لیے بھی قابل قبول نہیں ہوگا اور تمام جو منصفانہ سوچ رکھتے ہیں ان کے لیے بھی قابل قبول نہیں ہوگا۔ اچھا جاوید صاحب، یہاں ایک اور چیز پنجابی کے اوپر میں دوبارہ آؤں گا، اور وہاں پر نواز شریف صاحب نے بھی آج جو ہے کاغذات نامزدگی جمع کروا دیے اور ان کے مقابلے پر اسی حلقے سے ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ نے جو ہے پی ٹی آئی کی طرف سے اپنے کاغذات نامزدگی آج جمع کروائے۔ آپ کیسے دیکھ رہے ہیں اس سیٹ پر اس کانٹے دار مقابلے کو؟ یاسمین راشد تو پہلے بھی الیکشن لڑ چکی ہیں ان کے مد مقابل، اور وہ لڑتی رہتی ہیں، وہ بڑی مایہ ناز ڈاکٹر ہیں اور بڑے اچھا ٹف ٹائم دیتی ہیں نواز شریف کو۔ بہرحال نواز شریف بھی جس امید پہ پاکستان آئے تھے وہ امید جو ہے کسی حد تک ان کی پوری بھی ہوئی، بظاہر عوام کو بھی نظر آیا، مگر ہمیں کچھ دال میں کالا نظر آتا ہے۔ آنے والے دنوں میں عدلیہ سے بھی کچھ ایسا فیصلہ آ سکتا ہے ان کا بھی، کیونکہ نواز شریف بھی ابھی تک پوری طرح جو عوام ہمارے سادہ لوگ عوام سمجھتے بری ہو گئے بہرحال بری نہیں ہوئے، ان کی سپریم کورٹ میں کیسز آ گئے۔ اب جو نیب نے اس کیسز میں ان کو یعنی کہ پرسو نہیں کیا، تو اس لیے بعض کیسز میں ان کی سزا وہ ہوئی، مگر بہرحال کچھ العزیزیہ کا کیس ہے، دوسرے کیسز ہیں، ان میں یہ ہیں تو ان کی یہ ختم ہونی ہے، یعنی نااہلی ان کی ختم ہونی ہے، تو اس کا بھی فیصلہ سپریم کورٹ کرے گی۔ بہرحال کاغذات تو سب کے جمع ہو گئے، آنے جب ان کے منظور ہو جائیں گے تمام، اس کے بعد آپ یہ کہہ سکتے ہیں یہ لوگ الیکشن لڑ رہے ہیں، عمران خان ہوئے، نواز شریف ہوئے، کوئی بھی ہو، جب ان کے کاغذات جمع جو کرائیں گے وہ منظور ہو جائیں گے اسکروٹنی کے بعد، پھر آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ اب یہ الیکشن لڑ رہے ہیں۔ ابھی تو یہ جمع کرائیں، آگے بڑے بڑے مراحل آئیں گے، بڑی اس پہ جھلو چلیں گے، بڑا اس پہ سیاستیں ہوں گی، بڑا اس میں پاکستان ہے، یہ اس میں بڑے گیم ہوں گے، اور عدلیہ ہماری آزاد ہے۔ بہرحال عدلیہ منصفانہ الیکشن یقینی طور پہ کرا لے گی اور کرانے پہ یقین رکھتی ہے۔ اس نے تمام اداروں کو ہدایت کر دی ہے کہ جو فارم بھر رہے ہیں ان کو سیکورٹی فراہم کی جائے، کسی کو راستے سے اٹھایا نہ جائے، کسی کے اوپر ایم پی او کے تحت مقدمہ بھی ایسا نہ بنایا جائے کہ وہ الیکشن نہ لڑ سکے۔ یہ اس طرح کی ہدایت جاری کی جا رہی ہے۔ بہت شکریہ جاوید شاہ صاحب۔ ناظرین، اس پروگرام سے آپ سے اجازت چاہیں گے اس درخواست کے ساتھ ایک دفعہ پھر کہ چینل کو زیادہ سے زیادہ تعداد میں سبسکرائب کیجیے۔ آپ کے سبسکرپشن سے ہی ہمارے حوصلہ افزائی ہوتی ہے۔ سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا چینل کو۔ اللہ نگہبان۔